अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज मैं उन 11 आदतों को बताऊंगा, उन 11 गुनाह को बताऊंगा जिसकी वजह से घर में गरीबी आती है, तंगदस्ती आती है, मुफलिसी आती है, रिस्क से बरकत उठ जाती है। हम क्या है इन बातों पर ध्यान नहीं देते, जिसकी वजह से हम क्या है ऊपर से नीचे को गिरते रहते हैं। यानी कि अल्लाह तबारक व तआला को न जाने हमारा कौन सा गुनाह या हमारी कौन सी आदत बुरी लग जाती है, जिसकी वजह से अल्लाह हमसे रूठ जाता है, नाराज हो जाता है। तो हमें क्या है पता नहीं चलता। प्यारे इस्लामी भाइयों, 11 आदतें यूँ समझिएगा, 11 गुनाह ऐसे बताऊंगा जिसकी वजह से आपके रिस्क से बरकत उठ जाती है, घर से क्या है गरीबी, घर में गरीबी, तंगदस्ती, मुफलिसी आती है। तो वो 11 गुनाह कौन से हैं, बड़े ध्यान के साथ सुने, ठीक है प्यारे इस्लामी भाइयों। हमें क्या है उस पर अमल करने की अल्लाह पाक तौफीक अता फरमाए। देखिए, पहला है झूठ बोलने से घर की बरकतें खत्म हो जाती हैं, रिस्क से बरकत उठ जाती है। जो बंदा बात बात पर झूठ बोलता है, अपनी बात बनाने के लिए कि मेरी बात बन जाए, वो झूठ का इस्तेमाल करता है, बात उसके जबान पर क्या है झूठ हमेशा जारी रहता है। तो क्या है उलमाए किराम फरमाते हैं और हदीस पाक में भी है, क्या है झूठ बोलने से घर की बरकतें खत्म हो जाती हैं और रिस्क से बरकत उठ जाती है। और बंदा जब झूठ बोलता है तो फरिश्ता उसकी मुंह की बदबू से, यानी कि उसके जब झूठ बोला जाता है तो बदबू निकलती है, जिसकी वजह से फरिश्ता 1 मील दूर चला जाता है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, जो बंदा झूठ बोलता है ज्यादा तो उसके घर में बरकत नहीं होती है, तंगदस्ती आती है, मुफलिसी आती है, गरीबी आने लगती है। ये पहली आदत, पहला गुनाह है। दूसरा, जो नमाजों की पाबंदी नहीं करता है, ठीक है, जो नमाजों की पाबंदी ना करने वाला बंदा है, वो क्या है सिर्फ और सिर्फ अपनी क्या है सोच पैसे की तरफ लगा लेता है कि मुझे पैसा ही कमाना है, सिर्फ मुझे पैसा ही हासिल करना है, और अल्लाह के हुक्म पर अमल ना करता है। यानी कि अल्लाह कुरान में फरमाता है, अल्लाह कुरान में हुक्म देता है कि बंदो नमाजों की पाबंदी करो। जो बंदा नमाज की पाबंदी करेगा मैं उसकी तमाम परेशानियों को दूर कर दूंगा, मैं हूं दूर करने वाला। तो जो बंदा क्या है अल्लाह के हुक्म से मुंह मोड़कर सिर्फ कमाई की तरफ लग जाता है, तो भले से वो पैसा कमा लेता है, भले से वो क्या है अपनी कमाई कर लेता है, भले से वो बैंक बैलेंस जमा कर लेता है, लेकिन उसे पैसा इकट्ठा हुआ दिखाई तो देता है, लेकिन उसके पैसों में बरकत नहीं होती है। आपने देखा होगा कि बहुत से इस्लामी भाई पैसा तो कमाते हैं, लेकिन वो यूं भी कहने लगते हैं कि हम पैसा तो बहुत कमा रहे हैं, लेकिन पता नहीं चलता है पैसा किधर को चला जाता है, पैसा इधर को आता है और इधर को निकल जाता है। यानी कि अल्लाह तबारक व तआला उसे इतने तकलीफें, इतनी मुसीबतों में डाल देता है कि उसका पैसा सारा का सारा इधर उधर निकल जाता है। ये किसकी वजह है? नमाज छोड़ने की वजह से क्या है पैसों में बरकतें उठ जाती हैं, घर में तंगदस्ती, मुफलिसी, गरीबी और रिस्क से बरकत उठ जाती है। ये दूसरा गुनाह है। प्यारे इस्लामी भाइयों, नमाजों की पाबंदी जरूर कीजिएगा। नंबर 3, जो सुबह से क्या है सुबह में देर से उठते हैं, यानी कि सुबह में देर से उठने वाले के घर से भी क्या है तंगदस्ती को बरकत को क्या है दूर कर दिया जाता है। यानी कि तंगदस्ती उस घर में आ जाती है जिन घरों में क्या है देर से उठने का मामूल रहता है। ठीक है प्यारे इस्लामी भाइयों, अपना मामूल जरूर बनाइएगा, रूटीन जरूर बनाइएगा, इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फिर आपके घर में क्या है रौनक, आपके घर में सुकून, आपके घर में राहत, इंशाअल्लाह बरकतें, रहमतों का नुज़ूल होगा इंशाअल्लाह। और चौथा, बहुत ज्यादा गुनाह करने वाला, जो बंदा गुनाहों में मुलव्विस रहता है, हमेशा क्या है गुनाहों की दलदल में फंसा रहता है, उस घर में भी क्या है तंगदस्ती, बेबरकती, उस घर में बेचैनी, बेसुकूनी नाजिल होती है। जिन घरों में क्या है गुनाहों की तरफ बंदे ज्यादा मुलव्विस रहते हो। ठीक है प्यारे इस्लामी भाइयों, हमें क्या है गुनाहों को छोड़ना। हम दुनिया में चंद लम्हों के लिए, पता नहीं सांस रुक जाए तो सब यहीं धरा का धरा रह जाएगा। प्यारे इस्लामी भाइयों, हमें क्या है अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए, अल्लाह के नबी के फरमान पर अमल करते हुए, शरीयत के मुताबिक हमें अपनी ज़िंदगी के लम्हात को गुजारना है। ज़िंदगी के लम्हात बहुत कीमती हैं, एक एक लम्हे के बारे में हमसे सवाल किया जाएगा। प्यारे इस्लामी भाइयों, इन बातों को गौर से सुने। और नंबर 5, फहशगोई करने वाला, यानी कि जो बात बात पर अपनी ज़बान से गाली देता है, बदकलामी करता है, दूसरों को क्या है दूसरों को बदतमीज़ बोलता है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, आपने सुना होगा हज़रत अली का कौल। हज़रत अली फरमाते हैं, जो बंदा अपनी जबान से चाहे मजाक में हो या क्या है हकीकत में वो गाली देता हो, ठीक है, तो वो अल्लाह तबारक व तआला उसकी कब्र में एक बिच्छू को तैयार करेगा,
ایک بچھو ایسا بچھو جو اگر ڈنک مار دے تو 70 گز کیا ہے زمین کے اندر دھسا دے، ایسا بچھو صرف ایک گالی دینے کی وجہ سے۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، اپنی زبان کو، جس زبان سے ہم اللہ کا نام لیتے ہیں، جس زبان سے ہم کیا ہے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، اوراد و وظائف پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اسی کلام سے ہم کیا ہے گالی دیتے ہیں، اسی زبان سے ہم گالی دیتے ہیں۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں اپنی زبان کو فحش گوئی سے، بد کلامی سے بچانا ہے، ٹھیک ہے پیارے اسلامی بھائیوں۔ اور نمبر 6 کیا ہے، ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا، اس سے بھی گھر میں کیا ہے بے برکتی، گھر کی برکتیں اڑ جاتی ہیں۔ اور نمبر 7 جو حرام کماتا ہے، یعنی کہ جو حرام کی کمائی اپنے گھر میں لاتا ہے۔ بہت زیادہ لوگ آج کل حرام کی طرف کیا ہے رغبت کر رہے ہیں، لیکن حرام کی کمائی انہیں آتی ہوئی تو دکھائی دیتی ہے، لیکن کیا ہے جاتی ہوئی جب چلی جائے گی تو کیا ہے اس میں بھی دیر نہیں لگتی ہے۔ یعنی کہ حرام کی کمائی آتی ہے، دکھتی ہے، لیکن جاتی ہوئی کسی کو نظر نہیں آتی ہے۔ تو حرام جو کماتا ہے بندہ، اس کے گھر سے بھی کیا ہے برکتیں اٹھ جاتی ہیں، رزق سے کیا ہے برکتیں اٹھ جاتی ہیں۔ نمبر 8 رزق کی ناشکری کرنے والا، یعنی کہ اللہ تبارک و تعالی اسے کیا ہے نعمتوں سے نواز رہا ہے، رزق دے رہا ہے، طرح طرح کی نعمتیں دے رہا ہے، لیکن پھر بھی اس کی زبان پر کیا ہے ناشکری رہتی ہے، بس چل رہا ہے۔ یعنی کہ پوچھتے ہیں نا بندے کہ بھائی آپ کی زندگی میں کیا چل رہا ہے، بس چل رہا ہے، یعنی کہ کٹ رہی ہے، دال روٹی چل رہی ہے، یعنی کہ یہ اللہ تبارک و تعالی کی ناشکری کرنا ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم کیا ہے میرا شکر ادا کرو گے تو میں نعمتیں بڑھا دوں گا۔ یعنی کہ اللہ کا شکر ادا کرو گے کہ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے نعمتوں سے نوازا، تو نے مجھے اس چیز سے بھی نوازا۔ یعنی کہ اگر آپ کی زبان پر شکر رہے گا تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور زیادہ عطا فرمائے گا، آپ کو اور زیادہ دے گا، لیکن آپ اسی میں کیا ہے اللہ عطا تو کر رہا ہے، دے رہا ہے، لیکن آپ نے ناشکری کر دی۔ تو اللہ فرماتا ہے جو بندہ ناشکری کرے گا میرا عذاب بہت سخت ہے۔ یعنی کہ ناشکری کرنے والے سے اللہ تبارک و تعالی نعمتیں چھین لیتا ہے۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں قرآن کے مطابق، اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ کے فرمان کے مطابق ہمیں اپنی زبان سے اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا ہے۔ اللہ ہمیں نعمتیں دے رہا ہے تو ہم شکریہ ادا کر لیں مولا پاک پروردگار عالم تیرا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے، تو نے ہمیں طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، ہم ہر حالت میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ نمبر 9 پڑوسیوں کا حق ادا کرنا، یعنی کہ پڑوسیوں کا جو بندہ حق ادا نہیں کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا پڑوسیوں کا دھیان رکھیں۔ یعنی کہ زیادہ سے زیادہ اگر پڑوسی آپ کا غریب ہے، آپ کا ایک وقت کا کھانا اگر وہ نہیں کھا رہا ہے تو ہمیں دیکھنا چاہیے، ٹھیک ہے، اگر وہ ایک وقت میں بھوکا رہ گیا تو قیامت کے دن آپ کی پکڑ ہوگی، ٹھیک ہے۔ پڑوسیوں کا حق ہے، ٹھیک ہے پیارے اسلامی بھائیوں، تو ہمیں پڑوسیوں کو حق ادا کرنا ہے، ہمیں کیا ہے پڑوسیوں کا دھیان رکھنا ہے۔ اور نمبر 10 جھوٹی قسمیں کھانے والا، یعنی کہ جو بندہ بات بات پر اپنی بات کو اونچی کرنے کے لیے، اپنی بات کو بڑھانے کے لیے، اپنی بات کو صحیح ثابت کرنے کے لیے جھوٹی قسمیں کھا جاتے ہیں، تو وہ کیا ہے اس سے بھی گھر میں غریبی آتی ہے، تنگ دستی آتی ہے، مفلسی آتی ہے، عمر میں بھی کیا ہے کمی آتی ہے، یعنی کہ عمر میں اس کی پھر برکت نہیں ہوتی ہے جو بندہ بات بات پر کیا ہے جھوٹی قسمیں کھاتا ہے۔ اور نمبر 11 رشتہ داروں سے تعلق توڑ دینا، یعنی کہ رشتہ داروں سے قطع تعلق توڑ دینا۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، جو بندہ رشتہ داروں سے بدسلوکی کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے بھی گھر میں تنگ دستی آتی ہے، کیونکہ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جو رشتہ دار جب مہمان گھر میں آتا ہے تو وہ برکتیں ساتھ لے کر آتا ہے، اپنی کیا ہے اپنے نصیب کا رزق ساتھ میں لے کر آتا ہے۔ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ پیارے اسلامی بھائیوں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ الحمدللہ ہمارے اسلامی بھائی، اسلامی بہنیں جو ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا جو میں نے باتیں آپ کو بتائی ہیں اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان تمام باتوں کو ہمیں آگے شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کمنٹ باکس میں ہمارے اسلامی بھائی، اسلامی بہنیں آمین ضرور لکھ کر جائیے گا۔